बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जुम्मा मुबारक। तो व्यूअर्स, आप जान के होंगे मैं कहाँ पे गया हुआ हूँ। हाँ, उज शरीफ में गया हूँ और यहाँ पे मैं मज़ारों की वीडियो इंशाल्लाह। बना रहा हूँ। आप तो खुद देखो। व्यूअर्स, हम जा रहे हैं आज उज शरीफ, जहाँ पे हज़रत शेर शाह सैयद जलाल की दरबार है। तो ये माशाल्लाह बहुत बड़े मुर्शिद हैं, बहुत बड़े पीर हैं और रहबर हैं। इन्होंने आके पाकिस्तान में, ख़ास तौर उज शरीफ के इलाके में, पंजाब में इस्लाम की रोशनी फैलाई। तो आप जब छोटे थे, तकरीबन 14 साल की आपकी उम्र थी, तो आप उज शरीफ में आ गए। तो यहाँ पे आपने आके इस्लाम का बोलबाला किया, तो उज रानी को मुसलमान किया। तो ये है उज शरीफ में वो मज़ारात जो बीबियों से मंसूब हैं, जो बीबी जीवंदी रहमतुल्लाह अलैह की मशहूर है दरबार बीबी जीवंदी। तो ये उनकी दरबारें हैं। तो माशाल्लाह, एक तो मज़ारात बहुत खूबसूरत हैं और एक जो है कदीम बहुत हैं, पुराने बहुत हैं। इनकी मुरम्मत भी होनी है, मुरम्मती इनकी होनी है। तो इंशाल्लाह यहाँ पे जो है जितना भी इनके कारकुन हैं, यहाँ पे करने वाले हैं, वो कह रहे हैं भाई हम इनकी मुरम्मती इंशाल्लाह करवा रहे हैं। तो अल्लाह ताला रहमत फरमाए। ये देखें कितना एक अजीम हस्तियों के ये मज़ार हैं, और ये वो वली हैं जिनकी एक बात इतना दर्जा रखती थी, जो वो ये कहते थे यो या अल्लाह ये कर दे, तो माशाल्लाह वो हो जाता था। अभी भी कोई इंसान, कोई आदमी इनकी मज़ारात पे जाते हैं, वहाँ पे दुआ मांगते हैं, मन्नतें मांगते हैं, तो अल्लाह ताला वो पूरी फरमाते हैं। क्योंकि ये वली हैं और वलियों की दरबारों पे जाके अल्लाह से मांगना, अल्लाह के प्यारे जो हैं, तो अल्लाह ताला ज़रूर अता कर देते हैं। सभी कुछ अल्लाह आप ही करते हैं, अल्लाह ताला ख़ुद आप करते हैं। लेकिन ये मज़ारात, ये अल्लाह के जो वली हैं, जो अल्लाह के इबादत करने वाले हैं, जो अल्लाह के बहुत नज़दीक हैं, तो ये इनको वकील बना लेना, वहाँ जाके दुआ मांगना, अल्लाह ताला जो मन्नतें होती हैं, मुरादें होती हैं, पूरी हो जाती हैं। तो ये वो जगह है जो बहुत अजीम जगह है, और सारी दुनिया में बीबी जीवंदी का रोज़ा मशहूर है, और बहुत बड़ा रोज़ा है और बहुत कदीम बात है। तो ये हज़रत गामर सचार की दरबार है। यहाँ पे 7 चक्कर कोई भी लगाता है और उसको हंसी नहीं आती, तो उसकी मुराद पूरी हो जाती है। ये मलंग और मलंगनी का जो बैठने की जगह है, तो ये वो भी दुआ मांगते थे अल्लाह से, और अल्लाह दुआ पूरी कर देता था। और ये हज़रत शेर शाह जलालुद्दीन सुर्खपोश रहमतुल्लाह अलैह का दरबार मुबारक है। तो ये मस्जिद जो है, इसमें अर्श मुबारक से एक खंभा उतरा है। उस खंभे को हाथ लगाने से, ज़ियारत करने से, मिलने से अल्लाह की रहमत से आपकी तकलीफ़ चली जाती और बंदे को शिफा हो जाती। अंदर इस मस्जिद के अंदर जो खंभा खड़ा हुआ है, एक खंभा ऐसा है जो अर्श से आया है। और आगे आपको दिखा रहे हैं तालाब, जो हज़रत की दरबार के बिल्कुल सामने है। तो ये तालाब था, यहाँ पे अल्लाह की तरफ से यहाँ पे परियां आती थी
اور یہاں پہ پانی بھی پیتی تھیں اور یہاں پہ نہاتی تھیں وہ. اور اب جو یہ تالاب ہے، پھر بعد میں جو بھی مریض ہوتا تھا یہاں پہ نہاتا اور اپنا منہ دھوتا تو اس کو خیر ہو جاتی تھی. یہ وہ تالاب ہے، یہ وہ تالاب ہے. اب تو وہ زمانہ دور ہو گیا، چلا گیا. یہ وہ تالاب ہے، یہاں پہ بہت لوگوں کو شفا ہوئی ہے. بہت قدیم ہے، تقریباً کتنا 100 سال پرانا تالاب ہے یہ. اور یہ دربار مبارک کا دروازہ ہے حضرت شیر شاہ جلال الدین سرخپوش رحمۃ اللہ علیہ. اور یہاں پہ یہ مشہور ہے، جو یہاں پہ بھیڑ کھڑی ہوئی ہے، تو یہ بھیڑ اس طرح کی تھی، یہ رام رام کرتی تھی. تو بعد میں جب آپ یہاں پہ آئے اوچھ شریف میں، تو اس بھیڑ نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا ورد شروع کر دیا، کیونکہ آپ نے حکم دیا تھا. اور ایک کنواں تھا، کنواں بھی جب چلتا تھا تو وہ بھی رام رام کرتا تھا. تو کنویں کا تھوڑا نشان ہے اب. تو جب آپ نے حکم دیا بھئی کلمہ پڑھو، تو وہ کلمہ پڑھنے لگ گیا. جب آپ یہاں پہ آئے تو آپ بچے تھے. کوئی لوگ بتاتے ہیں آپ کی عمر 14 سال تھی، کوئی لوگ بتاتے ہیں آپ کی عمر 16 سال تھی. آپ اوچھ شریف میں آئے تھے بخارا شریف سے، عرب بخارا شریف سے اوچھ شریف میں آئے تھے. تو آپ نے یہاں پہ اسلام کی روشنی پھیلائی. یہاں پہ اوچھ رانی تھی، تو اوچھ رانی کو آپ نے مسلمان کیا، آپ نے کلمے پڑھا دیے اس کو. اور یہ وہ بہت بڑی جگہ ہے، یہ بہت بڑی درگاہ ہے حضرت جلال الدین سرخپوش کے رحمۃ اللہ علیہ کی دربار مبارک. اور اب ہم جا رہے ہیں گھر کی جانب، آ رہے ہیں ہم. تو راستہ یہ جو ہے آپ کو دکھانا تھا. آپ یہ راستہ جو ہے اپنے ذہن میں نشین کر لیں. یہ راستہ جو ہے ایک جاتا ہے شہر کی طرف اور ایک جاتا ہے سڑک کی طرف. تو آپ اپنی گاڑی میں آئیں گے تو سڑک کی طرف آپ آئیں گے، جو نہر والی جانب ہے، جو نہر والی اور باغ والی جانب آپ نے آنا ہے. کسی سے آپ نے پوچھ لینا ہے بھئی ہم نے گاڑی پہ جانا ہے سرکار کی دربار پر، تو آپ آئیں گے. یہ آپ کو راستہ دکھاتے جائیں. تو ٹھیک ہے ویورز، ملتے ہیں. یہ باغ ہے اور ماشاءاللہ بہت حسین راستہ ہے. یہ بالکل جنت کا ایک ٹکڑا ہے. یہ دربار کی بہت قریب جو ہے نا، جنت کا ٹکڑا بنا ہوا ہے. تو روز پھر ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں. آپ میرے ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹ میں بھی ضرور لکھیں. کوئی بات ہے آپ مجھے ضرور بتائیں اور میرا ویڈیو کو شیئر بھی ضرور کریں. تو روز پھر ملتے ہیں نئے ویڈیو میں انشاءاللہ تعالی. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.